वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि सेनेट में 27वीं आईनी तरमीम में मजीद तरामीम मंजूर कर ली गई हैं। चेयरमैन सेनेट ने बिल की बाकायदा मंजूरी का ऐलान किया। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने मजीद तरामीम का बिल पेश किया। तरामीम के हक में 64 वोट आए। JUI के अहमद खान और सैफुल आबड़ो ने बिल के हक में वोट दिया। JUI के 4 अरकान ने मुखालफत में वोट डाले। 64 members are in favor of the motion regarding passage of the bill and 4 members are against it. So the motion is carried by the votes of not less than 2/3 of the total membership of the Senate, and consequently the bill stands passed. नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार कहते हैं आज तारीख़ी दिन है, अल्लाह इसको मुल्क के लिए मुबारक करे। 27वीं तरमीम पर मुकम्मल प्रोसीजर रूल्स और आइन के मुताबिक मुकम्मल की गई, जिस पर अरकान का शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला इस तमाम प्रोसेस को मुल्क के लिए और आने वाले वक्त के लिए इसको मुबारक करे। ये प्रोसेस आज जो मुकम्मल हुआ है, ये एक तारीख़ी दिन है जिस वक्त 27th अमेंडमेंट कंप्लीट प्रोसीजर रूल्स कानून आइन के मुताबिक मुकम्मल की गई है। तो मैं आपका मशकूर हूँ और सब साथियों का बोथ ट्रेडी बेंचेस एंड अपोजिशन बेंचेस में जो भी साथी बैठे, थैंक यू वेरी मच। तो डिफेक्शन क्लॉज तो बड़ी क्लियर है, अपने ज़मीर के मुताबिक वोट देना पार्टी लाइन के खिलाफ इस डिफेक्शन, यानी चॉइस इज देयर कि आप वोट दे सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि कीमत क्या होगी। तो इसका एक पूरा प्रोसीजर है, प्रोसेस है। जब भी खत्म होगा तो देन ही विल सीज टू बी, जब नोटिफाई हो जाएगा उसके बाद ECP डी नोटिफाई करेगा उनको, उनकी मेंबरशिप को। टिल दैट पॉइंट ही इज ऑनरेबल मेंबर एंड आई कॉम्प्लीमेंट हिम कि इन्होंने अहमद खान साहब ने अपने ज़मीर के मुताबिक वोट दिया। दिस इज व्हाट द डेमोक्रेसी रिक्वायर्स, दिस इज व्हाट द स्पिरिट रिक्वायर्स, एंड हम इनको कॉम्प्लीमेंट करते हैं कि इन्होंने नोइंगली कि इसकी एक प्राइस उनको देनी पड़ सकती है, इन्होंने अपने ज़मीर के मुताबिक इस 27वीं तरमीम के हक में वोट दिया। बहुत शुक्रिया। सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए आइन की शिकों को न बिगाड़ा जाए। सेनेट में वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने इजहार ख्याल करते हुए कहा, ऐवान में ऐलान से कोई मुस्ताफी नहीं हो जाता। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने जवाब में कहा, इन्हें किसी का कोई इस्तीफा नहीं मिला, जबानी इस्तीफा देने से कोई मुस्ताफी नहीं होता। स्कोरिंग के लिए आइन की जो शिक्के हैं सर, उन्हें नहीं बिगाड़ना चाहिए। रिजाइन की बात रही, एक जो ऑनरेबल सेनेटर है उन्होंने रिजाइन किया, उन्होंने इन राइटिंग अपना रिजाइन जो है रेजिग्नेशन आपको सबमिट करना है। हम कह जाते हैं कई दफा जज्बात में, किसी एक बात पे रा करे ना, मीठा मीठा खा ले, कड़वा कड़वा थू थू कर दे, ऐसे ना करे। ये जो रस्म रवायत है इसको चलने दे। मुझे ये मालूम था कि ये पॉइंट आ सकता है। उन हैंड राइटिंग रेजिग्नेशन, मेरे पास ऐसी अभी तक कोई चीज मेरे सामने नहीं आई। रिजाइन करते मेरे पास आता और फिर या इलेक्शन कमीशन के पास जाता, उनका रिजिग्नेशन आज तक जो है वो एक्सेप्ट नहीं हुआ। ना कुछ सेनेटर्स ने पार्टी हिदायत के खिलाफ वोट दिया है। पार्टी लाइन के खिलाफ वोट देने पर आर्टिकल 63A लागू होता है। बैरिस्टर अली जफर का सेनेट में खिताब, कहा आइन के मुताबिक मुनहरिफ अरकान के वोट शुमार नहीं किए जा सकते। वक्त आया था तो PTI के एक सेनेटर और JUI के एक सेनेटर जो हैं उन्होंने भी वोट किया। पार्लियामेंट्री लीडर की, रिस्पेक्टिव पार्लियामेंट्री लीडर्स की हदायत के खिलाफ 63A लागू हो जाता है। 63A के तहत वो ऑटोमेटिकली आइन कहता है कि डिस्क्वालिफाइड है। उन्होंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस ये कहा था कि मैं रिजाइन करता हूँ। ये हमारी रिक्वेस्ट है कि वो उनका वोट, इन दो हजरात का वोट काउंट नहीं होगा। कामरान मुर्तजा साहब ने भी यही बात करनी है। ये वजह क्या है कि जल्द से जल्द अपनी आईनी अदालत बनाना चाहते हैं ताकि वो आईनी अदालत को कंट्रोल कर सकें। ये सारा कुछ जो उजलत हो रही है, हेस्ट हो रही है, वो एक शख्स का। जिस चीज की बार बार वजाहत दी जाए उस पर शक पैदा हो जाता है। दुख है, फ्लोर क्रॉसिंग को सपोर्ट करने की कोशिश हो रही है। अल्लाह करे ये वक्त आप सब पर आए और ये वक्त आप सब पर आएगा। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तजा का कहना है 27वीं तरमीम में जल्दबाजी की गई। एक चीज को जो बार बार डिफेंड करने की कोशिश की जाए तो उस बारे में शक पैदा हो जाता है। डार साहब की भी मुझे बहुत रिस्पेक्ट है। मुझे ये दुख है कि सर ये आपके पार्ट पे इस डिफेक्शन को सपोर्ट करने की कोशिश हो रही है। अल्लाह करे कि ये वक्त आप सब पे आए।
ये मैं कह दूं कि ये वक्त जो है ये आप सब पे आएगा। आप जिस तरह से इसको सपोर्ट किया है, ये क्लिप निकाल के लोग हमारे सामने जो है ना हमें कन्फ्रंट करवाया करेंगे कि जनाब उस वक्त जो है ना वो आपने ये रूलिंग दी थी। तो जो उस दिन हमको पढ़ के सुना रहे थे, आज ये साबित हो गया कि वो उस दिन भी गलत थे, उसको गलत पढ़ रहे थे, और उस गलत पढ़ने का नतीजा ये हुआ कि इसको दोबारा हाउस में लाना पड़ा। जितनी जल्दी में किया है इस दस्तूरी अमेंडमेंट को, उसका नतीजा जो है इसकी गलतियां सारी जिंदगी जो है सामने आती रही। ANP के सेनेटर एमल वली खान कहते हैं कि आज़ाद ग्रुप के रुकन को लीडर ऑफ द हाउस का रुतबा दे रहे हैं, जो मुनासिब नहीं है। फ्लोर क्रॉसिंग का दिफा नहीं किया जा सकता। जो आज चीख रहे हैं वो इतना हलफ दे दें कि PTI में ही मरेंगे। लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन को इख्तियारात देते हैं। लीडर ऑफ द हाउस जितना इम्पोर्टेंट है उतना ही लीडर ऑफ द अपोजिशन भी इम्पोर्टेंट है। आजाद ग्रुप के पार्लियामेंट्री लीडर को आप लीडर ऑफ द अपोजिशन का रुतबा दे रहे हैं, मेरे ख्याल में ये ठीक नहीं है। फ्लोर क्रॉसिंग ना कल डिफेंड हो सकता था, ना आज डिफेंड हो सकता है, और ना कल डिफेंड हो सकेगा। हम तब भी सुनते थे कि जमीर जाग गया। जो आज चीख रहे इनको आप बोलेंगे इतना अहद दे दे कि आप PTI में पैदा भी हुए हैं और आप PTI में मरेंगे भी। लोटों की बात वो करते हैं जो खुद लोटों की तौहीन है। जो तमाम लोटे जमा होके एक नजरिए में खड़े हो गए, वो आज इस तमाम पार्लियामान को ये बात कर रहे हैं। एक अमल हो गया, वो चौधरी शुजात साहब कहते थे मिट्टी पाओ। सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं हमारे पास 3 इजाफी वोट हमेशा होते हैं, अगली तरमीम पर भी इजाफी वोट देंगे। जमहूरी हक है, कोई गलती हो जाए तो तरमीम करके वापस सेनेट भेज दें। जब चाहे इस्तीफा किसी से ले ले इस्तीफा नामंजूर करें। 3 वोट वहाँ पर एक्स्ट्रा हमेशा होते ही हैं। अगली बार की अमेंडमेंट में एक आध वोट एक्स्ट्रा करके दिखाएंगे। यहाँ सेनेट से शुरू हुआ था तो वापस सेनेट में आया हुआ है, वहाँ चला नेशनल। मैंने कहा था 20 तारीख से बहुत पहले हो जाएगा सारा काम। अमन जरगा हुआ सर कल, बहुत अच्छा काम हुआ। सोहेल आफरीदी साहब ने अच्छा इक़दाम किया है। गवर्नर KP साहब मेरे दोस्त, उन्होंने अच्छा काम किया है। प्राइम मिनिस्टर से मिले, प्रेसिडेंट साहब से मिले, रास्ता बनाएं, इमरान खान साहब के लिए भी आसानी करें। चाय की प्याली में एक तूफान लाने की कोशिश की जाएगी आइंदा दिनों में। दुश्मन की तमाम साजिशें नाकाम हो गईं। चेयरमैन PCB और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की काविशें रंग लाईं। श्रीलंका के खिलाड़ी सिक्योरिटी से मुतमईन, दौरा पाकिस्तान जारी रखने पर तैयार। सीरीज के बाकी तमाम मैचेस नए शेड्यूल के मुताबिक होंगे। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारण ने सेनेट में श्रीलंकन हुकूमत और टीम का शुक्रिया अदा करने की करारदाद पेश की। तारीफी करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर की गई। आज़म नज़ीर तारण ने कहा श्रीलंकन टीम की मौजूदगी में इस्लामाबाद में दहशतगर्दी का वाक़या हुआ। श्रीलंकन हुकूमत से बात करके टीम की सिक्योरिटी की यकीन दहानी करवाई गई। बहुत बड़ा हादसा हुआ था क्रिकेट टीम के साथ। उसके बाद इंटरनेशनल क्रिकेट पाकिस्तान से चली गई। श्रीलंका ने दोबारा वो सिलसिला रिवाइव किया। वो यहाँ पे आ रहे थे। इस दफा उनकी मौजूदगी में जब हुआ तो ये बहुत ज्यादा चहमे गोइयां शुरू हो गई कि सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से वो जाना चाहते हैं। वजारत खारजा ने, हुकूमत पाकिस्तान ने, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उनसे रब्ता किया तो हुकूमत श्रीलंका ने कमाल बहादुरी का फैसला किया। उन्होंने कहा कि नहीं, हम दहशतगर्दी का खुद शिकार रहे हैं, हम दहशतगर्दी को शिकस्त देने के लिए पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे। हम सर एक छोटी सी करारदाद के जरिए हुकूमत श्रीलंका का हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए और उनकी क्रिकेट टीम का। विद द काइंड परमिशन सर, मे आई मूव नाउ द रेजोल्यूशन सर। Those who are in favor of the resolution may say aye. Those against the resolution may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The resolution is passed unanimously. इस्लामाबाद में खुदकुश हमला हुआ। श्रीलंकन टीम ने वापस जाने का फैसला किया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि श्रीलंकन बोर्ड और खिलाड़ियों ने बहादुरी से फैसला किया। फील्ड मार्शल ने खुद श्रीलंकन सेक्रेटरी दिफा से बात की और सिक्योरिटी की यकीन दहानी कराई। दहशतगर्दी के दोनों हमलों में मुलविस हमला आवरों का ताल्लुक अफगानिस्तान से है। बोर्ड ने, उनके प्लेयर्स ने सब ने बड़ा बहादुरी के साथ ये फैसला किया। उन्होंने यहाँ रहने के लिए कोई बहुत ज्यादा कंसर्न थे, लेकिन हमने कोशिश की कि वो सारे के सारे कंसर्न दूर करें। श्रीलंकन प्रेसिडेंट ने खुद उनसे बात की कल अपनी टीम के साथ, उनको कन्विंस करने की कोशिश की। हमारे फील्ड मार्शल ने खुद उनके डिफेंस मिनिस्टर से, सेक्रेटरी से बात की, उनको कन्विंस किया और पूरा शोर कराया सिक्योरिटी के लिए। अब पाकिस्तान आर्मी, रेंजर्स और इस्लामाबाद पुलिस मिलकर उनकी सिक्योरिटी संभाले हुए है और जिस तरह वो हमारे स्टेट गेस्ट हैं उनको हम उसी तरह का प्रोटोकॉल दे रहे हैं, उसी तरह की सिक्योरिटी दे रहे हैं। जिम्बाब्वे की टीम भी कल रात पहुंच चुकी हुई है। हमारे जो मैचेस बाकी रह गए हैं वो सारे के सारे हम पिंडी में कर रहे हैं। ये दोनों इंसिडेंट्स के लोग जिन्होंने ये किया उनका ताल्लुक अफगानिस्तान से। ये हमारा बड़ा सीरियस कंसर्न। मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ देने पर श्रीलंकन बोर्ड और खिलाड़ियों के शुक्रगुजार हैं। पाकिस्तानी वनडे टीम के कप्तान शाहीन आफरीदी और सलमान अली आगा ने कहा
پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کرنے پر سری لنکا کا شکریہ ادا کرتے ہیں. شائقین زیادہ سے زیادہ گراؤنڈ آئیں اور کھلاڑیوں کو سپورٹ کریں. حارث رؤف نے کہا پاکستان کی تاریخ میں سری لنکا کے اقدام کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اسپنر ابرار احمد نے کہا سری لنکا کے فیصلے سے کرکٹ کی جیت ہوئی. بورڈ اور سری لنکن کرکٹ کا بہت بہت شکریہ اس مشکل وقت ہمارا ساتھ دیا. 14 اور 16 کو اب میچز ہیں. میرا پاکستانی پوری قوم سے ریکویسٹ ہے, پنڈی کے لوگوں سے ریکویسٹ ہے, اسلام آباد کے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بگ نمبرز میں آئیں اور پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کریں, پاکستان پلیئرز کو سپورٹ کریں. سری لنکن کرکٹ بورڈ کا بہت زیادہ شکریہ کہ اس مشکل ٹائم پہ انہوں نے پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کیا. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ 14 اور 16 کو جو ہمارے 2 ODIs رہتے ہیں وہ 14 اور 16 سے ہوں گے, تو آپ سب آئے بگ نمبرز پہ اور پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کریں. تھینک یو سو مچ سری لنکن کرکٹ بورڈ. آپ نے پاکستان کا ساتھ دیا, پاکستان کی کرکٹ کا ساتھ دیا, اسپیشلی پاکستان کے یوتھ کا ساتھ دیا. ان کا کرکٹ کا فیوچر آپ نے سیو کیا پاکستان کے اندر, اور یہ آپ کا ایک بہت بڑا قدم تھا. پاکستان کی ہسٹری میں آپ کو یاد رکھا جائے گا. سری لنکا بورڈ آپ کا بہت بہت شکریہ جو آپ نے فیصلہ کیا ہے. اس فیصلے سے کرکٹ کی جیت ہوئی ہے اور ہم آپ کے اس فیصلے کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. پاکستان کراچی کنگز ARY اور شائقین کی جانب سے سری لنکا کا شکریہ. اونر کراچی کنگز سلمان اقبال کا ٹویٹ. کہا سری لنکن بورڈ اور ٹیم کے پاکستان میں کھیلنے کے فیصلے پر تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. فیصلہ پاکستان اور سری لنکا میں حقیقی کھیل اور دوستی کے مضبوط بندھن کی عکاسی کرتا ہے. سری لنکا کے فیصلے سے کھیل کی اسپرٹ کو تقویت ملی ہے. سری لنکا ٹیم نے پاکستان کی میزبانی کی صلاحیت کو عالمی سطح پر جلا بخشی ہے. سری لنکن بورڈ کے فیصلے سے پاکستان پر عالمی اعتماد بڑھے گا. پاکستان نے ہمیشہ سری لنکا کے ساتھ اپنی دوستی کی قدر کی ہے. پاک سری لنکا دوستی باہمی احترام, اعتماد اور کھیل کے لیے مشترکہ محبت پر قائم ہے. عوام, افواج پاکستان اور کرکٹ کمیونٹی سیریز یادگار بنانے کے لیے متحد ہیں. شکریہ سری لنکا. فرینڈشپ ناٹ آؤٹ. پاکستان زندہ باد. کل پشاور میں امن جرگہ ہوا. انہوں نے مطالبہ کیا افغانستان سے مذاکرات ہوں. صحافی نے وفاقی وزیر داخلہ سے سوال کیا جس پر محسن نقوی نے کہا وہ ہم پر بم برسائیں اور ہم مذاکرات کریں, یہ نہیں ہو سکتا. جرگہ ہوا سر کل پشاور میں اور انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے کہ جو افغانستان کے ساتھ مذاکرات ہونے ہمیں انگیج کیا جائے, کچھ اور ایشو اور تمام پولیٹیکل پارٹیز اس میں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ ہمارے میں بومبنگ کر رہے ہوں اور ہم جا کے ان کو کہیں کہ ہم سے مذاکرات کر لیں. کیڈٹ کالج وانا حملہ میں ہوش ربا انکشاف آ گئے ہیں. حملہ کرنے والے تمام دہشت گرد افغان شہری نکلے. حملے کی منصوبہ بندی افغانستان میں ہوئی اور اس کا حتمی حکم خارجی نور ولی محسود نے دیا. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے دہشت گرد پوری کارروائی کے دوران افغانستان سے ملنے والی ہدایت پر عمل کرتے رہے. حملے کی منصوبہ بندی خارجی زاہد نے کی. استشہادی لوگ ہمارے استشہادی ساتھی اللہ الحمد دشمن کے کیمپ میں گھس کر, یہ ان کی کیڈٹ کالج ہیں, یہاں پر ہم نے الحمدللہ پہلے موٹر بم سے, اس کے بعد ہمارے ساتھی اندر گھس آئے اور انشاءاللہ سب کو جہنم واصل کر دیا. ہم جیش الہند کی طرف سے ARY نیوز کی ٹیم کیڈٹ کالج وانا پہنچ گئی. دہشت گردوں نے 2 روز پہلے کیڈٹ کالج وانا پر حملہ کیا تھا. اس دوران پاک فوج کے جوان دہشت گردوں اور کیڈٹس کے درمیان دیوار بنے رہے. پاک فوج کے جوانوں نے کئی گھنٹے کی لڑائی کے بعد خودکش حملہ آور کے علاوہ 4 خوارج کو جہنم واصل کیا. کیڈٹ کالج کے کسی طالب علم یا استاد کو نقصان نہیں پہنچنے دیا. 525 طلباء سمیت 650 افراد کو بحفاظت ریسکیو کیا گیا. پاک فوج کے 3 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا. اسلام آباد کچہری پر حملہ کرنے والے خودکش حملہ آور کی شناخت ہو گئی ہے. خودکش حملہ آور کا تعلق افغانستان سے نکلا. ایک سہولت کار کا تعلق باجوڑ سے ہے. ذرائع کا کہنا ہے سہولت کار کی نشاندہی سرچ آپریشن کے دوران ہوئی.
پولیس کا کہنا ہے اسلام آباد اور راولپنڈی کے کئی علاقوں میں سرچ آپریشن کے دوران مزید 5 مشکوک افراد کو حراست میں لے لیا۔ کس سہولت کار نے حملہ آور کی کیا مدد کی، اس کا تعین کیا جا رہا ہے۔ حملہ آور گولڑ سے پہلے ایک اور آن لائن بائک سروس سے 26 نمبر چونگی آیا تھا۔ حملہ آور گولڑ سے کچہری تک ماسک پہن کر آیا تھا۔ زیر حراست افراد سے الگ الگ مقامات پر تفتیش کی جا رہی ہے۔ DGISPR کی کانوینٹ، جیسز اینڈ میری، بیکن ہاؤس اور روٹ سکول سسٹم کے طلباء اور اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشست ہوئی۔ DGISPR نے افواج پاکستان کے آپریشنل امور اور داخلی صورتحال پر گفتگو کی۔ پرنسپل کانوینٹ جیسس اینڈ میری اسکول نے افواج پاکستان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ خصوصی نشست میں اساتذہ اور طلباء نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ہے ان کے سبب سے، یہ دھرتی سلامت ہے ان کے سبب سے، جو دیتے ہیں قربانیاں روز و شب، وطن کے محافظ، غیرت کی نشان، سلام ہے ان پر فخر جان۔ It was a great privilege for me to be present at a place where Army could interact with our students. Cleared all our doubts, and we are proud of our armed forces for always ready to sacrifice their life for the people of Pakistan. Pakistan! And he told us to see the things from the very right perspectives, and he cleared all the doubts which were rising in the minds of the youth. He also told us about disinformation, misinformation, and malinformation. Today we learned that how to combat the strategic arrogance of our enemy. We really salute you, Pakistan Army, for your resilience, commitment, and bravery. Information is given to us in form of a narrative on social media, and we choose to believe anything that is out there. So we really need to justify that information that we believe is true through facts and figures. Pakistan Army and the people of Pakistan work together to put up a strong front against India, who's always putting the blame game. And that way we were able to prove very successful in this whole war, and overall the whole world got to see how successful we are as a nation. Wonderful experience. And we had cleared our mindset. We had also cleared our queries had in our minds, and what scope and at what sector Pakistan Army is helping us to protect our country from this crucial and brutal terrorism that is happening. اہم خبر ہے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جسٹس صلاح الدین پنور نے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا ہے۔ راجہ محسن اعجاز سے اس بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں۔ خط میں مزید کیا کچھ کہا گیا ہے، راجہ محسن بتائیے۔ دیکھیے، یہ جسٹس صلاح الدین پنور اس خط میں یہ کہتے ہیں کہ ایسا وقت آ گیا ہے کہ جب خاموش رہنا آئینی فریضے سے انحراف ہوگا۔ اس وقت خاموشی احتیاط نہیں بلکہ دستبرداری ہے۔ جسٹس صلاح الدین پنور اس خط میں یہ بھی لکھتے ہیں کہ مجوزہ جو 27ویں آئینی ترمیم یہ عدلیہ کی بنیادوں کو چھو رہی ہے، اور اس ترمیم سے عدالتی آزادی متاثر ہو سکتی ہے۔ عدلیہ کی آزادی کوئی استحقاق نہیں بلکہ یہ بنیادی شرط ہے۔ اگر عدلیہ آزاد نہیں تو قانون کی حکمرانی محض یہ پھر الفاظ کی حد تک رہ جائے گی۔ آئین نے عدلیہ کی آزادی کو آرٹیکل 175، 175A، 191، 190، 189 اور 209 میں محفوظ کیا ہے۔ یہ جو آرٹیکلز ہیں یہ عوام کی طویل جدوجہد کی ضمانت ہیں۔ اس ترمیم سے عدالتی توازن متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ بینچز کی تشکیل، ججز کی تقرری اور برطرفی اس سے متاثر ہو سکتی ہے۔ مالی اور انتظامی خود مختاری بھی اس سے متاثر ہو سکتی ہے، اور عدلیہ کے کسی ستون کو کمزور کیا گیا تو پورا ڈھانچہ ہل جائے گا۔ آزادی کل نہیں آج کے انکروچمنٹ سے ختم ہو سکتی ہے۔ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے ان کے خط میں کہ مداخلت کا تاثر بھی عوامی اعتماد کو مجروح کرتا ہے۔ عدالت کا فرض صرف فیصلہ نہیں بلکہ آئین کی حفاظت کرنا بھی ہے۔ جب عدالتی آزادی پر سوال ہو تو ججز اجتماعی طور پر کھڑے ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں انہوں نے فل کورٹ اجلاس بلانے کی تجویز دیتے ہوئے کہا ہے کہ فل کورٹ پر ہر شق کا آرٹیکل وار جو ہے وہ جائزہ لیا جائے، دیکھا جائے کہ ترمیم عدالتی آزادی کو مضبوط کرتی ہے یا کمزور۔ اگر کمزور کرتی ہے تو پھر سچ کہنا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے اس خط میں ان کی جانب سے کہ آئین ریاست ٹھیک ہے۔ 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو خط لکھا گیا اس پر تفصیلات بتا رہے ہیں راجہ محسن، آپ کا شکریہ۔ اور اب بزنس نیوز۔ IMF نے ایگزیکٹو بورڈ میٹنگ کے شیڈول کا کیلنڈر جاری کر دیا۔ پاکستان کے لیے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس 8 دسمبر کو ہوگا۔ بورڈ $1.2 ارب کی منظوری دے سکتا ہے۔ IMF موجودہ قرض پروگرام کی $1 ارب کی قسط جاری کر سکتا ہے۔
اب ٹیک نیوز۔ جرمن کمپنی نے اپنی جدید ٹیکنالوجی سے لیس فارمولا 1 کار متعارف کروا دی ہے، جس میں نصب ہائبرڈ پاور یونٹ کم ایندھن میں زیادہ رفتار اور کم شور میں زیادہ طاقت دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ گاڑی کا ایرو ڈائنامک ڈیزائن تیز رفتاری کے باوجود اسے الٹنے نہیں دے گا اور مکمل کنٹرول میں رکھے گا۔ کمپنی کے مطابق ان کی گاڑی 2026 کے فارمولا 1 سیزن میں اپنی ہائبرڈ ٹیکنالوجی کے ساتھ تاریخ رقم کرنے کے لیے تیار ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔